रज़ा रूमी साहब, मैं आपकी जानिब आऊँ। एक तरफ माशी बेहतरी के बड़े बड़े दावे हैं, अभी जैसे ज़ैगम साहब ने तो अभी कुछ देर पहले होने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस का भी हवाला दिया। दूसरी तरफ ये होशरुबा इंकशाफ खुद हुकूमत हमारे सामने रख रही है अपनी रिपोर्ट लाकर, और जिसको कहा जा रहा है टिप ऑफ आइसबर्ग अगर ये है, यहाँ पे 80 लाख अफराद बेरोजगार हैं। तो हुकूमत अपने इन आदादो शुमार से किस तरीके से रोजी रोटी, जिंदगी, जॉब्स, बुनियादी ज़रूरियात फिर अवाम को दे पाएगी? आप सूबों और विफाक के बीच भी कोई तालमेल देखते हैं इस पूरे मामले पर? आयशा, जो आदादो शुमार इस सर्वे में आए हैं और आपने उनका खुलासा भी पेश किया, वो यकीनन एक बहुत ही तशवीशनाक सूरत पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की मईशत के लिए, और इसके जो नौजवान हैं जिनकी बेरोजगारी का आपने जिक्र किया, और ये भी बतलाया कि सबसे ज्यादा जिस एज कैटेगरी में बेरोजगारी है वो 19 से 24 या 25 साल, यानी कि बिल्कुल यूथ अनएम्प्लॉयमेंट जैसे हम कहते हैं। और अगर आप सूबों के हिसाब से देखें तो खैबर पख्तूनख्वा में सबसे ज्यादा है बेरोजगारी, उसके बाद फिर पंजाब में और फिर बलूचिस्तान और सिंध में इस तरीके से आती है। असल में मामला इस तरह से है कि हम पिछले 3 साल से ये चीज़ हमें नहीं भूलनी चाहिए कि हम एक स्टेबलाइजेशन प्रोग्राम में है। IMF की जो स्टेबलाइजेशन प्रोग्राम होता है उसका शॉर्ट टर्म में जो नुकसान होता है वो ये होता है कि जो आपकी शरह तरक्की है वो मसदूद हो जाती है, गिर जाती है, यानी कि इकोनॉमी उस तरह से ग्रो नहीं करती, क्योंकि आप अपनी का जो खसारा होता है उसको कम करने के लिए आपकी स्पेंडिंग और मईशत का फैलाव जो है उसके ऊपर असर पड़ता है। और यही हम गुजर रहे हैं, इसी खदशे का इजहार बार बार बहुत से माहिरीन करते हैं, जो कहते हैं कि पाकिस्तान को IMF के अलावा भी कुछ अपनी खुद इन्हिसारी करके नई तर्ज पर अपनी मईशत को छालाना चाहिए। तो ये बुनियादी वजह है कि आज हम पे ये देख रहे हैं कि पिछले कई सालों से पाकिस्तान की शरह तरक्की गिर चुकी है। और देखिए, अगर ग्रोथ नहीं होती तो फिर जॉब्स नहीं बनती, बहुत सादा सी बात है। और यही वजह है कि जब तक हमारी शरह तरक्की ऊपर नहीं उठेगी और उस वक्त तक नौकरियां नहीं मजीद होंगी। अब उसके लिए क्या जरूरत होती है? उसके लिए सबसे अहम चीज इन्वेस्टमेंट या सरमायाकारी, और सरमायाकारी भी वो वाली नहीं जिसका हम हर वक्त जिक्र होता है मीडिया में कि जी कोई बाहर से आ जाएगा, अमेरिका से, सऊदी अरेबिया से, UAE से। ये डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट जैसे कहा जाता है, ताकि लोग यहाँ पे कारोबार लगाएं, सनतें लगें, रोजगार पैदा हो। क्योंकि ये जरूरी नहीं होता कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट के जो समरात हैं वो सब तक पहुंचे। वो ठीक है, मईशत को जो है एक फैलाव उसमें दे सकते हैं और शायद कुछ नौकरियां भी बन जाती हैं और फॉरेन एक्सचेंज आ जाता है, लेकिन जो असल यहाँ पर मसला है वो डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट का है और वो नहीं हो रही। और उसकी वजह सूद की शर जो है, बैंक का लोन्स जो है वो बहुत शरह सूद बहुत ऊपर है, और इसी तरह बिजली की और गैस की कीमतें जो है वो भी बहुत ऊपर है। फिर ऊपर से टैक्सेस का जो सिस्टम है पूरा, और फिर जो इनसिक्योरिटी है उसकी वजह से बहुत से सरमायाकार जो हैं, जो पाकिस्तान के अंदर जिनके पास है भी कैपिटल, वो नहीं इन्वेस्ट करते, वो जाके दुबई में प्रॉपर्टीज खरीद लेते हैं। रज़ा रूमी साहब, कता कलामी की माजरत ये इनसिक्योरिटीज और अदम एतमाद में, और आप अगर बात कर रहे हैं तो जाहिर बात है जो लोग हमें रूल कर रहे हैं उनको भी पता है कि ये चीज एक एग्जिस्टिंग फैक्टर मौजूद है। क्या हमारा मॉडल कोई सिमत रखता है, एक ग्रोथ मॉडल हम कह सकते हैं? नहीं तो क्यों हम नहीं समझ पाए इस बात को? देखिए, ग्रोथ, जो लोग हैं इक़्तिदार में उनका काम होता है डंग टपाओ, यानी मेरे 2-3 साल हैं कैसे गुजरेंगे। आपको पता है कि सिविल गवर्नमेंट्स जो होती हैं उनका तो दौरानिया 3 साल से ऊपर होता ही नहीं है। हर वजीर आजम जो होता है, हर पार्लियामेंट जो होती है वो अपने बचाव की तदबीर में लगी होती है। बाकी जो बड़े अफसरान होते हैं वो भी इसी चक्कर में होते हैं कि जी हमारा टाइम कैसे निकलेगा। इसके लिए आपको तवीलुल मयाद प्लानिंग चाहिए, जिसे हम बार बार जिक्र करते हैं चार्टर ऑफ इकोनॉमी का, कि तमाम सियासी जमातें या कम अज कम वो लोग जो कि अभी पावर में आ सकते हैं या बाहर है या हैं, वो मिलकर एक लाए अमल पर इत्तेफाक करें।
یہ جو ابھی باتیں کہیں زیغم صاحب نے، انسانی ترقی، ہیومن کیپٹل، تعلیم ہے، صحت ہے، بہت ہی زبردست پوائنٹ آپ نے انسانی ترقی یا ہیومن انویسٹمنٹ کی بات کر رہے ہیں، لیکن ہمیں وہ ترجیحات میں دکھائی نہیں دیتا. یہاں پر شہزاد صاحب، پڑھے لکھے افراد کی اتنی بڑی تعداد کا بے روزگار ہونا، 10 لاکھ کا نمبر تو یہ رپورٹ بتا رہی ہے، اور مے بی یہ اس سے بھی زیادہ ہوں. کیا نظام تعلیم پر سوال ہے، نظام حکومت پر سوال ہے، پورے نظام کی ناکامی پر سوال ہے؟ کیا موجودہ ہائبرڈ نظام کو اندازہ ہے کہ پڑھا لکھا بے روزگار زیادہ خطرناک ہو سکتا ہے، ایک ان پڑھ بے روزگار سے زیادہ بڑی لائبلٹی بن سکتا ہے معاشرے کے لیے؟ عائشہ، جو میں آپ کے سوال سے سمجھا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ چاہ رہی ہیں کہ یہ جو پینل ہے آپ کا، یہ حکومت کو، اورنگزیب صاحب کو، احسن اقبال صاحب کو معیشت کو درست کرنا سکھائے. اب آیا ہم میں یہ قابلیت ہے، جبکہ وہ وزیر بھی رہتے ہیں اور بار بار وزیر بنتے ہیں ان محکموں کے، اس کے باوجود اگر ہم ہی نے کام کرنا ہے تو پھر ہمارے حالات اتنے برے ہو چکے ہیں کہ یہ پینل ان کو بتائے کہ اصل میں اکانومی کی صحیح سمت کیا ہے. بہرحال کوشش کرتے ہیں اپنے دیکھنے والوں کے لیے، اگر ان کے لیے نہیں تو دیکھیے، اکانومی کے 3 ستون ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے سرمایہ یعنی کیپٹل، ایک لیبر، اور تیسری قدرتی وسائل. ان 3 کی بنیاد پہ کوئی بھی اکانومی کھڑی ہوتی ہے. آپ کے ملک کے اندر سرمایہ کتنا ہے، کہاں ہے، یہ کسی کو نہیں پتا، اور جو پتہ لگتا بھی ہے، پتہ چلتا ہے کہ وہ ملک سے باہر جا چکا ہے. تو سرمایہ آپ کے ملک میں ٹھہرتا نہیں ہے کسی وجہ سے، یہ سب سے بڑی کمزوری ہے آپ کی. لیبر بے شمار ہے، لیکن لیبر اس طرح کی نہیں ہے جس کو آپ فوراً کام پہ لگا دیں، کیونکہ آپ نے ٹرین نہیں کیا، ان کو پڑھایا نہیں، ان کو اس طریقے سے آج کل کے حالات کے مطابق تیار نہیں کیا، تو وہ آپ کو کوئی فائدہ نہیں دے پاتے. ورنہ جس طریقے سے آپ نے کہا، بے روزگار لوگ تو بہت زیادہ ہیں اور لیبر بھی بہت زیادہ ہے. قدرتی وسائل کی ہم بات کرتے ہیں، لیکن جہاں گیس ختم ہو گئی ہو، تیل کے اوپر ابھی بھی سوچ بچار جاری ہو کہ نکلے گا یا نہیں نکلے گا، تو بہر صورت یہ ایک ایسی ایفرٹ ہے جس کے پیچھے کہتے ہیں منرلز ہیں ہمارے پاس، ریئر ارتھ منرلز ہیں، میٹلز ہیں، یہ وہ وغیرہ. وہ دیکھ لیں گے جب آتا ہے، اس کی ایک بھی پروسیس ہے، لمبا ٹائم لگتا ہے. ریکوڈک کا معاملہ بھی ہمارے سامنے پڑا ہوا ہے، وہ کب رزلٹ دینا شروع کرے گا کاپر اور گولڈ کی شکل میں. یہ مشکلات ہیں ہمارے ملک کے اندر، اس کی وجہ سے اکانومی ہماری اس پاؤں پہ، ان ستونوں پہ کھڑی نہیں ہو پائی. دوسری آ جاتے ہیں کہ اکانومی کے وہ گروتھ کے کون سے 3 ایریاز ہیں جو گروتھ دیتے ہیں کسی بھی اکانومی کو. زراعت، آپ کی صنعت، اور تیسرا سروسز سیکٹر. اچھا، اب زراعت کا حال یہ ہے کہ ہماری ییلڈ پورے اس خطے کے اندر سب سے کم ہے پر ایکر. تو اس وجہ سے نہ کسی نے آج تک دھیان دیا کہ اچھا اس کا بیج کی کوالٹی کیا ہے، پانی ملتا ہے نہیں ملتا، کلائمیٹ چینج کے معاملات ہیں، کسان کا معاملہ کیسے حل کرنا ہے، اور اگر اس کو کرنا بھی ہے تو اس کو کس حد تک ہم آگے ایڈوانس اور پروگریسو طریقے سے زراعت کو لے کے چل سکتے ہیں. ہمارا کسان ابھی بھی پرانے طریقے سے کام کرتا ہے، پرانے قسم کے پانی استعمال کرتا ہے، تو اس لیے زراعت کے اندر سے وہ ییلڈ نہیں مل پاتی جو ہونی چاہیے. اور ہم کمزور، ہم سبسسٹنس ہیں، یعنی جتنا کوشش کرتے ہیں اتنا اگائیں جتنا ہمیں استعمال کے لیے ضروری ہے. صنعت ہمارے ملک سے جا چکی ہے، جا رہی ہے، جو ہیں وہ لگاتے نہیں ہیں. انویسٹمنٹ کا ذکر کیا گیا، تو یہ ایک اور. سروسز سیکٹر کا مراد یہ ہوتی ہے کہ آپ لوگ تیار کرتے ہیں جو کہ آپ کے ویلیو ایڈیشن کر سکیں. اگر آپ ان کو ٹریننگ نہیں دے رہے، اگر آپ نے جیم کے اندر ابھی تک ٹرین نہیں کیا، آپ نے پتھر کاٹنا ان کو نہیں سکھایا، آپ نے نرسز اور ہیلتھ کیئر کے اندر اب لوگ نہیں بنائے، تو کس طریقے سے آپ کی جو یہ پھلے پھولے گی یہ جو سروسز کا سیکٹر ہے؟ آپ کے استاد سب سے کمزور ترین ہے. بہرحال یہ ہماری اس وجہ سے ہماری گروتھ نہیں ہو پاتی. آ جاتے ہیں اب گروتھ فیکٹرز کے اوپر. انویسٹمنٹ کہاں سے آئے گی؟ انویسٹمنٹ تو نہیں آتی. آپ کو پتہ ہے کہ 16 کم از کم 17% ہماری انویسٹمنٹ ٹو گرو جی ڈی پی رہی ہے اس ملک کی تاریخ کے اندر، تاریخی طور پر. اب ہم 13% کے اوپر ہیں. 17% تھی، اب 13% ہے. دنیا کا لیول کیا ہے؟ دنیا کی ایوریج ہے کم از کم 20% ہونی چاہیے کسی بھی اکانومی کو، معیشت کو فعال ہونے کے لیے، اس کو اپنے طور پہ برابر رہنے کے لیے 20%. ہم 13% پہ بیٹھے ہوئے ہیں. یورپین یونین کتنا کرتا ہے؟ 48%. ہم وہاں پہ بھی نہیں جاتے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اچھا سی پیک ہمیں ایک موقع ملا، سی پیک ہم نے اس کو ختم کر کے رکھ دیا. ابھی آج کل احسن اقبال صاحب لڑ رہے ہیں، سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن اس طریقے سے سی پیک واپس نہیں آ رہا جیسا آنا چاہیے تھا. لیبر، اس کی ٹریننگ ہوئی، ہم نے ٹرین ہی نہیں کیا ان لوگوں کو. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس اکانومی کے ساتھ کیا کوئی سمت ہے؟ نہیں ہے. ڈنگ ٹپاؤ اکانومی جس طریقے سے میں نے لکھا بھی ہوا اور کہہ دیا انہوں نے، تو سمت کوئی نہیں ہے، ڈنگ ٹپاؤ اکانومی ہے. کسی نہ کسی طریقے سے تیرتے رہیں، ڈوبے مت، اور اسی کے اندر اپنی بہادری اور جیت سمجھیں. درست ہو گیا افتخار صاحب. ڈنگ ٹپاؤ اکانومی ہے، ایلیٹسٹ اکانومی ہے. اوپر جتنے پینلسٹ نے بات کی سب یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈائریکشن نہیں دکھائی دے رہی. مگر شہباز شریف صاحب نے دسمبر 2022 میں اپنے بیان میں یہ کہا کہ آئی ایم ایف کے سامنے ایڑیاں رگڑیں، پتہ نہیں کہاں کہاں انگوٹھے لگوائے، کیا کیا ضمانتیں لیں،
तब जाकर IMF का प्रोग्राम दोबारा शुरू हुआ, यानी कि पूरी काविश से शुरू हुआ और एक हमने अपना मॉडल बनाया कि आने वाले दिनों में ये सूरत हाल होगी। अब एहसन इकबाल साहब जो इस रिपोर्ट में एतराफ़ात कर रहे हैं, इतने तजुर्बाकार सियासतदान क्या ट्रैप में आ गए? किसी कोई ट्रैप में नहीं आया। कुछ मनसूबाबंदी दुरुस्त नहीं है। अगर हम पिछले 30-40 साल में देखें तो कौन इक़्तिदार में रहा, ये बहुत अहम सवाल है। और जो इक़्तिदार में रहे उन्होंने क्या प्लानिंग की। एहसन इकबाल ने पहली प्लानिंग जो की, उसने कहा कि ये 20 साल की मैं प्लानिंग कर रहा हूँ। उस 20 साल की प्लानिंग पे क्या अमल हुआ? मसलन आपने एक सवाल हमें बताया है कि ऐसे लोगों की तादाद लाखों है जिनके पास डिग्रियां तो हैं लेकिन वो बेरोज़गार हैं। चलें जी, उनको डिग्रियां देने के लिए जो कॉलेजेस, जो यूनिवर्सिटियां बनाई गई, उनमें जो लोगों ने उनको तरबियत दी, उनको तालीम दी, उनका मेयार क्या था? और जो पैसा उन लोगों के वालिदैन का तबाह बर्बाद किया और ख़र्च किया, उसका ज़िम्मेदार कौन है? और अगर यही जो 10 लाख डिग्री होल्डरों को अगर हमने कोई टेक्निकल इल्म सिखाया होता, मसलन आप कारों को देख लें, लाहौर में कारों की तादाद इतनी लाखों है लेकिन यहाँ पे वो बेहतरीन वर्कशॉपें इतनी नहीं हैं, तो हम वर्कशॉपें खोल लेते, हम लोगों को कारों को रिपेयर करना ही सिखा देते, हम लोगों को मोटरसाइकिल बनाना ही सिखा देते, हम लोगों को साइकिल बनाना ही सिखा देते, तो ये 10 लाख डिग्रियां वाले आज इस सफ में ना खड़े होते जिसको आप बेरोजगार कह रहे हैं। तो क्या वो सिखाने वाले इदारे भी मौजूद थे? यस थे, टेफ्टा वगैरह मौजूद थे, लेकिन उनकी तादाद कम थी। और ये काम उन लोगों का था जो इस मुल्क में सियासत करते हैं, जो पार्लियामेंट के मेंबर बनते हैं, जाके वहाँ पे तकारीर करते हैं। ये उनका काम है कि आबादी के लिहाज से देखें। मसलन सबसे बड़ा मसला जो है वो है, मैंने तो कारोबारी इदारे में ये जो है ये मदाखलत से पाक होने चाहिए। हमारे तमाम कारोबारी इदारे जो हैं वो हुकूमती मदाखलत से पाक नहीं हैं, बल्कि हुकूमत उनको चलाती है। जब आप हुकूमत कारोबारी अदारों को चलाती हो तो वहाँ पे फिर क्या बेहतरी आएगी? फिर तकनीकी तरक्की के साथ इक्तिसादी तरक्की मुमकिन है, जो मैंने पहले अर्ज़ किया। तकनीकी तरक्की मुझे बताएं हम दे ही नहीं रहे, तो फिर इक्तिसादी तरक्की कहाँ से आएगी? ये सीपैक की बात हुई, बिल्कुल ठीक है। सीपैक था कि वहाँ से लेके हरिपुर तक जितनी भी सड़क के किनारे है हम वहाँ पे फैक्ट्रीज बनाएंगे। किधर बनी? कौन सी फैक्ट्री बनी? कौन सा इंडस्ट्रियल एरिया बना लिया किसी ने भी, या उसकी बुनियाद ही रख दी हो? आगे चले, अब देख, सरमायाकारी से पैदावारी सलाहियत बढ़ती है। सरमायाकारी हो रही है किसी ऐसे सेक्टर में जहाँ पे लोगों को जॉब नहीं मिल सकती। सरमायाकारी होनी चाहिए थी सर्विसेज में, वहाँ पे सरमायाकारी नहीं हो रही। और उसकी ना होने की वजह है कि जब आप कारोबारी इदारों में मदाखलत करेंगे, मसलन हमारा जो टैक्स का निज़ाम है, ठीक, मैं अपनी ज़ात की हद तक इसको बदतरीन समझता हूँ, लेकिन सरमायादार से जहाँ से इनको टैक्स लेना है, जहाँ से इनको रिकवरी करनी है, जहाँ पे इनको पैसा बचाना है, वो अपना देने को तैयार नहीं है। क्या हुकूमत की माशी सिमत दुरुस्त है? नहीं, बिल्कुल मुझे तो नहीं। जो आपने रिपोर्ट पढ़ी है, मैंने नहीं पढ़ी, वजीर ने दी है। अब आपसे मुराद हमेशा ये होता है कि द मैन हु इज प्रेजाइडिंग द मीटिंग, ठीक हो गया, मिस्टर प्रेसिडेंट कहा जाता है। बस ब्रेक का कह दिया मुझे, ब्रेक पे बात ये है, ब्रेक में जाइएगा। यही तो हौसला है ना कि ब्रेक पे ही रहे हैं। ये सारा अरसा जो मैंने बताया 30, 35, 40 साल का, तो आपके जरिए ये आवाम को समझाना चाह रहे हैं कि वोट लेने के बाद सियासतदान ब्रेक पे चला जाता है, उसको जगाना जरूरी। 30-35 साल से जो हुकूमत में है वो ब्रेक पे ही है। वो ब्रेक पे है। दैट इज द प्रॉब्लम।